वैसे यार अजीब अजीब गाने बनते हैं आजकल, जैसा कि मैं जो जी रहा हूँ वजह तुम हो, कमबख्त ऑक्सीजन की तो कोई वैल्यू ही नहीं रही। जरा सी हवा क्या चल जाए, वापडा वाले तूफान समझकर बिजली और पीटीसीएल वाले बारिश समझकर इंटरनेट ही बंद कर देते हैं। मैरिज द गैरेज में खुशामदीद। रिश्ते के लिए 1 दुआएं, मंगनी के लिए 2 दुआएं, शादी के लिए 3 दुआएं और अपनी पसंद की शादी के लिए अम्मी के पाँव दुआएं और दूसरी शादी करने के लिए पहली बीवी का गला दुआएं। मैरिज द गैरेज में कॉल करने का शुक्रिया। रिश्तेदारों को तनख्वाह कम बताऊं तो इज्जत ही नहीं करते और अगर ज्यादा बताऊं तो पैसे उधार मांग लेते हैं। अब समझ नहीं आती कि बंदा इज्जत बचाए या पैसे। एक आदमी अपने बेटे के लिए एक तोता खरीदने के लिए एक दुकान पर गया। इसने देखा कि एक पिंजरे में 3 तोते हैं। इसने दुकानदार से पूछा कि दाएं तरफ वाले तोते की क्या कीमत है। दुकानदार ने कहा 1 लाख रुपए। आदमी बोला कि इसमें ऐसी क्या खूबी है। दुकानदार ने आगे से जवाब दिया कि ये कंप्यूटर ऑपरेट करना जानता है। इसी तरह आदमी ने दूसरे तोते की कीमत पूछी तो दुकानदार ने बताया ये है 3 लाख रुपए का। आदमी ने कहा इसमें क्या खास बात है। आदमी ने कहा एक तो ये इंग्लिश बोलता है, दूसरा ये प्रोग्रामिंग भी जानता है। आदमी ने कहा वाह, अच्छा ये तीसरे तोते की क्या कीमत है। दुकानदार बोला सिर्फ 5 लाख। आदमी ने कहा वाह, इतनी ज्यादा कीमत, अच्छा भाई इसमें क्या खूबी है। दुकानदार ने जवाब दिया इसमें खूबी का तो मुझे नहीं पता, लेकिन इसमें एक खूबी है कि ये काम कुछ करता नहीं है और बाकी दोनों तोते इसको अपना बॉस कहते हैं। शादी के लिए लड़की की खूबसूरती के साथ साथ इसकी कुकिंग भी देख लेनी चाहिए, क्योंकि खूबसूरती तो कभी ना कभी खत्म हो जाती है, लेकिन भूखे रहकर गुजारा बहुत मुश्किल से होता है जनाब। एक लड़का रोज एक लड़की का पीछा करता था। लड़की ने तंग आकर एक दिन लड़के को अपना मुंह धोकर दिखा दिया। अब दोनों सुकून से अपने अपने रास्ते चलते हैं। अकेले कुकिंग करने में सिर्फ आधा घंटा लगता है, लेकिन अगर अम्मी साथ हो तो 2 घंटे 10 मिनट, 600 बातें, 50 बार खाला की बेटी की तारीफ, 1000 बार मोबाइल की बुराइयां भी सुननी पड़ती हैं। हिम्मत है तो अपने जानों से शादी करके दिखाओ, किसी और के जानों से तो घर वाले भी करवा देते हैं। एक मोटा आदमी ऊंची इमारत से गिर गया। जब अस्पताल में से होश आया तो इसने पूछा मैं जिंदा हूँ। डॉक्टर आप तो जिंदा हैं, लेकिन जिन साहब पर आप गिरे थे वो मर गए। बादशाह ने ऐलान किया कि बीवी से डरने वाले मर्द एक लाइन में खड़े हों और बीवी से ना डरने वाले मर्द दूसरी लाइन में खड़े हों। इन्हें जबरदस्त इनाम दिया जाएगा। बीवी से डरने वालों की एक लंबी लाइन लग गई, जबकि बीवी से ना डरने वालों में एक ही मर्द था। बादशाह ने खुश होते हुए पूछा तो आप अपनी बीवी से नहीं डरते। वो कहने लगा पता नहीं जनाब, मुझे तो मेरी बीवी कहकर गई थी कि इसी लाइन में खड़े रहना वरना तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगी। बीवी अपने शोहर को इतना समझती है जैसे मेडिकल स्टोर वाले डॉक्टर की लिखाई को। मेरी बेगम की मासूमियत की इंतहा चेक करो। रोजाना वजन चेक करती है, 68 किलो के करीब करीब रहता है। जैसे ही चश्मा लगाकर देखा 88 किलो नजर आया। चिल्लाकर बोली हाय अल्लाह, सिर्फ चश्मे का वजन 20 किलो। न चांद होगा न तारे होंगे, क्या हम इस साल भी कंवारे होंगे। इस दुनिया में कितनों के निकाह होंगे, क्या हमारे नसीब में सिर्फ निकाह के छुआरे होंगे। मुझे तुम्हारे बगैर सांस नहीं आती, आई लव यू मेरी नाक। अब वो दौर गया जब कामयाब मर्द के पीछे किसी औरत का हाथ होता था। अब औरत हाथ ही कामयाब मर्द पर डालती है। एक बच्चा चॉकलेट खा रहा था तो पास बैठे आदमी ने कहा बेटा इतनी ज्यादा चॉकलेट नहीं खाते। बच्चे ने कहा मेरे दादा अब्बू 105 साल जिए थे। आदमी क्या वो चॉकलेट खाते थे। बच्चा नहीं, वो अपने काम से काम रखते थे। अकाउंटेंट की बीवी ने अपने शोहर से पूछा ये अफराते ज़र क्या होता है। अकाउंटेंट पहले तुम्हारी उम्र 21 थी, कमर 28 थी और वजन था 50 किलो। अब तुम्हारी उम्र 40, कमर है 38 और वजन है 80 किलो। यानी अब तुम्हारे पास सब कुछ पहले से ज्यादा है, फिर भी वैल्यू कम है। यही अफराते ज़र है। मुआशियात इतनी मुश्किल नहीं अगर सही मिसाल देकर समझाया जाए। बच्ची दादी दादी
آپ کیا ٹی وی میں کام کرتی ہیں؟ دادی حیرانگی سے، نہیں تو، مگر تم نے ایسا کیوں کہا؟ بچی، وہ امی کہہ رہی تھی کہ آگئی بڑھیا اب یہاں روز نیا ڈرامہ کرے گی۔ امی جب چھوٹے بھائی کی پٹائی شروع کرتی ہیں تو میں آرام سے موبائل رکھ کے برتن دھونے لگ جاتی ہوں۔ لڑکیاں زندگی کے ہر موڑ پر ڈرتی ہیں، اکیلی ہوں تو سنسان راہوں کا ڈر، بھیڑ میں لوگوں کا ڈر، کوئی دیکھ رہا ہو تو اس سے ڈر، بچپن میں والدین کا ڈر، جوان ہوں تو بھائیوں کا ڈر۔ وہ ڈرتی ہیں اور تب تک ڈرتی ہیں جب تک انہیں کوئی جیون ساتھی نہیں مل جاتا، اور یہی وہ شخص ہوتا ہے جس سے وہ سارا بدلہ لیتی ہیں۔ دنیا کے 4 مشکل کام: چونٹی کو لپسٹک لگانا، ہاتھی کو گود میں بٹھانا، مچھر کو کپڑے پہنانا، بیوی کو کوئی بات سمجھانا۔ داماد سسر سے: ابا جی، آپ کی بیٹی نے میرے ناک میں دم کر رکھا ہے۔ سسر: بیٹا میرے بارے میں سوچ، میرے پاس تو اس کی بھی ماں ہے۔ ایک دوست بڑے عرصے بعد ملا، کہتا اور سنا؟ میں نے کہا شکر ہے اللہ کا، ہر جگہ عزت ہے تیرے بھائی کی سوائے اپنے گھر کے۔ عورت کو شاپنگ اور مرد کو دوسری شادی کا ہمیشہ شوق رہتا ہے۔ ٹیچر: مرغی ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد: گوشت اور انڈے۔ ٹیچر: شاباش، اب بتاؤ بکری ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد: گوشت اور دودھ۔ ٹیچر: بہت ہی اچھے بیٹا، اب یہ بتاؤ بھینس ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد تنگ آ کر بولا: ہر روز ہوم ورک۔ کچھ دوستوں کی شکل دیکھ کر نصرت فتح علی خان کی وہ غزل یاد آ جاتی ہے: ان کی معصومیت پر نہ جانا۔ اماں سے پٹائی اور باپ سے دھلائی نصیب والوں کو ہی عطا ہوتی ہے، شکر ہے میں بڑا نصیب والا ہوں۔ لفظ، دوست، تشریح، عزت نہ کرنے والی عجیب و غریب بے ڈھنگی لاپرواہ مخلوق۔ اکثر بیویاں یہ دھمکی دیتی ہیں کہ محض بچوں کی وجہ سے رکی ہوئی ہوں، ورنہ کب کا گھر چھوڑ کر چلی جاتی۔ میں نے کہا اب تو بچوں کی شادی بھی ہو گئی ہے، نکل کیوں نہیں جاتی؟ نیک بخت کہنے لگی بس پوتے کی شادی دیکھ لوں پھر سکون سے چلی جاؤں گی۔ چودھری صاحب اور ملک صاحب میں یہ مقابلہ رہتا تھا کہ کون فجر کی نماز کے لیے پہلے پہنچتا ہے۔ چودھری صاحب ہمیشہ ہی ملک صاحب سے پہلے مسجد میں ہوتے تھے۔ آخر ایک دن ملک صاحب نے چودھری صاحب سے پوچھا، تم کیسے مینج کر لیتے ہو؟ میں نے تو بہت کوشش کی مگر کبھی تم سے پہلے فجر میں نہ پہنچ پایا۔ چودھری صاحب: یار میری 2 بیویاں ہیں جو کہ ایک دوسرے سے سبقت لے جانے میں میری مدد کرتی ہیں، یہ سب ان کی خدمت اور احسان کا نتیجہ ہے۔ ملک صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی دوسری شادی کریں گے اور ایسی مثال قائم کریں گے، لہٰذا انہوں نے دوسری شادی کر لی۔ الحمدللہ آج کل ملک صاحب بھی چودھری صاحب کے ساتھ مسجد میں ہی سوتے ہیں۔ ایک بزرگ 10 سال بعد ایک مقدمہ جیت گئے۔ جج: مبارک ہو بزرگوں، آپ کیس جیت گئے۔ بزرگ: شکریہ بیٹا، اللہ تمہیں اتنی ترقی دے کہ تم تھانے دار بن جاؤ۔ جج حیرانگی سے: بزرگوں میں تو جج ہوں، جج تو تھانے دار سے بڑا ہوتا ہے۔ بزرگ: نہیں، میری نظر میں تھانے دار بڑا ہے۔ جج: وہ کس طرح؟ بزرگ: آپ کو کیس ختم کرنے میں 10 سال لگ گئے اور یہ تھانے دار شروع میں ہی کہہ رہا تھا۔ بزرگوں 5000 روپے دے دو، کیس یہیں ختم کر دوں گا۔ مجھ سے وہ کہتی ہے تمہاری زندگی بنا دوں گی، اور بنانا اس کو دال چاول بھی نہیں آتے۔ ایک ڈاکٹر ہسپتال سے بہت اداس سا گھر لوٹا تو بیوی نے پوچھا کیا بات ہے، یہ منہ کیوں لٹکا ہوا ہے آپ کا؟ ڈاکٹر: آج ہمارے وارڈ کی چھت گر گئی جس کی وجہ سے سارا عملہ جاں بحق ہو گیا۔ بیوی: اف، خیر شکر ہے آپ کی جان تو بچ گئی، لیکن کیسے بچ گئے آپ؟ ڈاکٹر: میں تھوڑی دیر کے لیے باہر سگریٹ پینے گیا تھا۔ بیوی: چلو آپ کی جان تو بچ گئی، بڑا کرم ہو آپ پر۔ ڈاکٹر: ابھی گورنمنٹ نے مرنے والوں کے گھر والوں کو 50-50 لاکھ معاوضہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ بیوی: آگ لگے تمہاری سگریٹ کو، 1000 بار کہا ہے نہ پیا کرو سگریٹ، نہ پیا کرو سگریٹ۔